MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। का मजा है खास, लजीज खाना और जायका लजावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। This bulletin is brought to you by Wasi Law. We are here to help you with law questions. Canada. Are you ready for a night of pure melody, poetry, and timeless emotions? KK Events and Marketing, in association with KK Travels and KK Insurance and Finance Solutions, proudly presents a tribute to the Shahanshahi Ghazal, Ustad Mehdi Hassan Khan. Classical Sangeet Night, an unforgettable evening of timeless ghazals and classical music, featuring the legacy voice of Imran Mehdi Hassan alongside the brilliant Mohammad Mehdi Hassan on tabla, bringing the soul of ghazals alive right here in Canada. Saturday, March 28, 2026. At Galaxy Grand Convention Center, Brampton, tickets are selling fast. VIP tickets just $69. General admission $39, including a lavish dinner. For tickets and information, contact the numbers on the screen. अमरीका का दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा मशरिक़ वस्ता भेजने का ऐलान। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि हम ईरान के साथ डील चाहते हैं, तवक्को है ईरान के साथ मुज़ाकरात कामयाब होंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो ईरान के लिए बहुत बुरा होगा, ईरान को संगीन नताइज का सामना करना पड़ सकता है। अमरीकी सदर ने कहा कि मुआहिदा ना होने की सूरत में बहरी बेड़े की जरूरत पड़ सकती है। हमारा एक बहरी बेड़ा पहले ही मशरिक़ वस्ता में मौजूद है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर जरूरत पड़ी तो बहरी बेड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। मशरिक़ वस्ता में हमारे पास बहुत बड़ी फौज तैयार है। हुकूमत बिजली की कीमतों में तब्दीली का बोझ कम आमदनी वाले पाकिस्तानियों पर ना डाले। IMF ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तानी हुकाम के साथ जारी बातचीत में इस बात का जायजा लिया जाएगा क्या निर्खों में मुजवजा तब्दीलियां वादों से मुताबिकत रखती हैं या नहीं, और मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम बशमूल महंगाई पर उनके मुमकिन असरात का तखमीना लगाया जाएगा। PTI का इमरान खान को इलाज के लिए निजी अस्पताल मुंतकिल करने का मुतालबा। अपोजिशन लीडर महमूद अशरफ का कहना है बीमारी को नजरअंदाज किया जा रहा है। हमारी PTI की बहनाई जाने का कौन जिम्मेदार होगा? पार्लियामेंट आने वाली तमाम सड़कें बंद हैं। बैरिस्टर गोहर का कहना था कि PTI अरकान को रोका जा रहा है। हम मामलात को सही समत में चलाना चाहते हैं। अगर हालात हमारे हाथों से निकले तो हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पाएगी। गुरपतवंत सिंह पन्नू पर हमला केस भारतीय शहरी ने एतराफ़ जम कर लिया। अमेरिका में सिख रहनुमा गुरपतवंत सिंह पन्नू के हमले की मुबैना साजिश के केस में अहम पेशरफ्त हुई। भारतीय शहर निखिल गुप्ता ने अदालत में हमले की साजिश का एतराफ़ कर लिया है। निखिल गुप्ता पर किराए के कातिल की खदमात लेने और मनसूबाबंदी के इल्जामात आए थे। अदालत में जुर्म कबूल करने के बाद निखिल गुप्ता को 24 साल तक कैद की सजा हो सकती है। गुरपतवंत सिंह पन्नू खालिस्तान तहरीक के हामी हैं। अमेरिका और कनाडा इस मामले में भारतीय हुकूमत पर मुखालिफिन को टारगेट करने का इल्जाम आयद करते रहे। वोटर ID के लिए कांग्रेस से मंजूरी ना मिली तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर लाएंगे ट्रंप। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मिड टर्म इंतखाबात में वोटर ID लाजमी होगी। डेमोक्रेट्स वोटर ID की मुखालफत करके इलेक्शन में धांधली करना चाहते हैं। उनका कहना था 85% अवाम वोटर ID के हक में है, सिर्फ अमेरिकी शहरियों को वोट का हक होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट मुआशी और इंतखाबी पॉलिसियों पर मस्बत फैसला दे।
شمالی کوریا نے جنوبی کوریا سے خود مختاری کی خلاف ورزی کرنے کی ضمانت مانگ لی۔ شمالی کوریا نے جنوبی کوریا کی حکومت پر زور دیا کہ وہ ایسے اقدامات کرے جن سے اس کی خود مختاری کی کسی بھی خلاف ورزی کو روکا جا سکے، جیسا کہ رواں سال کے آغاز میں ڈرون کی تیراندازی کے واقعے میں ہوا تھا۔ مرکزی کمیٹی کے نائب شعبہ ڈائریکٹر کم یو جنگ نے کہا کہ جنوبی کوریا کے وزیر رائے اتحاد ڈونگ ٹونگ یونگ نے منگل کو سال کے آغاز میں پیش آنے والے ڈرون تیراندازی کے واقعے پر باضابطہ طور پر افسوس کا اظہار کیا۔ امام بارگاہ خدیجہ الکبریٰ ترلائی اسلام آباد میں بم دھماکے میں نوازیوں کی شہادت کے افسوسناک سانے پر جہلم میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں علماء کرام کے علاوہ سیاسی سماجی جماعتوں کے علاوہ شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ امام بارگاہ خدیجہ الکبریٰ اسلام آباد میں جو شہادتیں ہوئیں ان کی جتنی مزاحمت کی جائے کم ہے۔ اسلام آباد امام بارگاہ میں معصوم شہریوں کے قاتلوں کو منظر عام پر لایا جائے، ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ملتمس ہوں میڈیا کا، اپنے وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ گزارش یہ ہے کہ پاکستان میں ملی یکجہتی کونسل کے پلیٹ فارم پہ اور متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم پہ تمام اسلامیان پاکستان متحد و متفق ہیں، اور یہ مختصر سا ٹولہ ہے جو فوج پاکستان کو بھی ٹارگٹ کر رہا ہے اور لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کو بھی ٹارگٹ کر رہا ہے۔ لائنز آپ نے جانے بلیٹن کا فائدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ امریکہ کا دنیا کا سب سے بڑا بحری بیڑا مشرق وسطیٰ میں بھیجنے کا اعلان۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا، ہم ایران کے ساتھ ڈیل چاہتے ہیں، توقع ہے ایران کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو ایران کے لیے بہت برا ہوگا، ایران کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ معاہدہ نہ ہونے کی صورت میں بحری بیڑے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، ہمارا ایک بحری بیڑا پہلے ہی مشرق وسطیٰ میں موجود ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، اگر ضرورت پڑی تو بحری بیڑا استعمال کر سکتے ہیں، مشرق وسطیٰ میں ہمارے پاس بہت بڑی فوج تیار ہے۔ چیف کنسلٹنٹ ڈاکٹر حفیظ الرحمان کے زیر انتظام جہلم کے نجی ہوٹل میں پروقار میڈیکل سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں صدر پی ایم اے جہلم ڈاکٹر ساجد علی ڈوگا، ڈاکٹر سید زبیر یونس، ڈاکٹر توقیر احمد اور دیگر سینئر معالجین نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب رائے صحت میجر جنرل ریٹائرڈ ڈاکٹر اظہر محمود کیانی تھے، جن کی شاندار خدمات کے اعتراف میں منتظمین کی جانب سے شرٹ پیش کی گئی۔ یہ تقریب پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشنز کے پلیٹ فارم اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے اشتراک سے منعقد ہوئی، جس میں 100 سے زائد ڈاکٹرز نے شرکت کر کے AMR کے موضوع پر تفصیلی گفتگو سنی۔ ماہرین کے پینل میں سینئر چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر عبدالماجد، میڈیکل اسپیشلسٹ ڈاکٹر اقرا طاہر ڈار اور پلمونولوجسٹ ڈاکٹر حفیظ الرحمان شامل تھے۔ مہمان خصوصی مشیر صحت پنجاب ڈاکٹر اظہر محمود کیانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحت کے شعبے میں جدید تحقیق اور ذمہ دارانہ ادویات کے استعمال کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پنجاب حکومت اس حوالے سے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ شاندار انتظامات اور ڈاکٹرز کا بھرپور تعاون حاصل کرنے پر ڈاکٹر حفیظ الرحمان کی خدمات کو خوب سراہا گیا۔ رحیم یار خان میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے فلاحی پروگرام دھیرانی کے تحت 170 مستحق جوڑوں کی اجتماعی شادی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی، جہاں مسلم، مسیحی اور ہندو برادری کی بیٹیاں بھی رخصت ہوئی۔ رحیم یار خان نجی مارکی میں منعقدہ تقریب میں دلہا دلہن کا ڈھول کی تھاپ پر شاندار استقبال کیا گیا۔ مہمان خصوصی صوبائی وزیر بیت المال اور سماجی بہبود سہیل شوکت بٹ تھے، جبکہ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور، ممبر صوبائی اسمبلی چودھری محمود اور دیگر معززین بھی شریک ہوئے۔ نوبیاحتہ جوڑوں کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے 2 لاکھ روپے فیکس CTM کارڈ بطور سلامی دیے گئے، جبکہ پرتگال ضیافت کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ہندو برادری کی 22 اور مسیحی برادری کی 6 بیٹیوں کی مذہبی رسومات کے مطابق رخصتی ہوئی۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے اور حکومت پنجاب بغیر کسی مذہبی تفریق کے فلاحی اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ 178 بیٹیوں کی آج الحمدللہ دھیرانی پروگرام میں شریف رائز پورے ہوئے، جن میں سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ ہندو 22 بیٹیوں کے بھی جو فرائض ہیں وہ پورے ادا کیے گئے، ان کی رسومات کے تحت ان کے فرائض ادا ہوئے۔ آج کرسچن بیٹیوں کی شادی ہوئی، آج مسلم بیٹیوں کی شادی ہوئی۔ الرحیم، آپ نے خود ہی ایک بتایا کہ یہ میں رحیم یار خان کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیے دیتا ہوں۔ یہ تیسرا پروگرام ہے، آج 300+ کے قریب ہماری بیٹیاں اپنے گھروں کو بیاہی جائیں گی، اور اس میں دیکھیں کہ CM مریم نواز صاحبہ کا یہ ویژن ہے، ان کی سوچ ہے کہ پورے پنجاب میں ان کو کوئی اس پہ پابندی نہیں ہے۔ آج دیکھیں ہندو
जलालपुर पीरवाला, चाह बलोचवाला, बहादुरपुर, दीपाल, मौजा, शाह रसूल हालिया सैलाब की वजह से हर तरफ तबाही। सैलाब से मुतासरीन और मुस्तहिक ख़ानदान मोहम्मद जावेद और मोहम्मद रियाज अभी भी खुले आसमान तले ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हैं, किसी मसीहा के मुंतज़िर हैं और मुतासरा फैमिली ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से इमदाद की उम्मीद लगा ली है। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे MM5 न्यूज़ हेड ऑपरेशन मलिक अरशद अराई से। मैं वज़ीर आला पंजाब से गुजारिश कर रहा हूँ, मैं खुले आसमान से बैठा हूँ, कोई मेरी ताउन नहीं थी, किसी किस्म की इमदाद नहीं थी, हाथ बात के अर्ज कर रहा हूँ, मेरी इमदाद कितनी वजह है। मैं बेवा औरत हूँ, मैं कैसा कहानी मिली देखो हम कहीं कैसा कहानी थी, मैं खाली होते पधा तो बैठियाँ थी कैसा हो तो मैं बढ़वाऊँ। मैं बस्ती पीर वाला मौजा डिपाल का रिहायशी हूँ। यहाँ सैलाब ने तबाही मचा दी। कुछ आदमियों को तो इमदाद हो गई है, बाकी जन्नत मई बेवा जवाद इसको कोई इमदाद नहीं हुई, रसूल बख्श को कोई इमदाद नहीं हुई। मकानी में बैठे न आसमान दे तले आसमान जैसा कोई इमदाद का नहीं मिली गई, सब कुछ है नहीं मिली, मिलना चाहिए बनिया आसमान दे खुले बैठे निके निके बाल मजबूर थी दे बैठे थे सियाले दी रात भाई पे थे। रियाज से अबुशमन चांद के मुताबिक सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में हल्का तुर्शी बिन जबर के ज़ेर तमाम 35 बच्चों की तकमीले कुरान के सिलसिले में एक पुरवकार और रुख परवर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें कम्युनिटी अकाबरीन समेत उलमा इकराम, उस्ताद और वालिदैन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकमीले हिफ्ज़ कुरान की बावक़ार तकरीब और रूहानियत और खुशी से भरपूर रही, जबकि मदरसे के तलबा ने भी अपनी खूबसूरत आवाज़ों में कुरान करीम की तिलावत पेश करके हाज़रीन को खूब महसूस किया। तकरीब से खिताब करते हुए सफारत खाना पाकिस्तान के वेलफेयर अताशी नजम नवाज साकिब का कहना था कि हिफ्ज़ कुरान एक अजीम नेमत है जो बच्चों की बेहतरीन दीनी, अखलाकी और ज़हनी तरबियत का जरिया बनती है। तकरीब से खिताब करते हुए मदरसे के नायब मुशर्रिफ मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद ने इस अज़्म का इजहार किया। इदारा आइंदा भी दीनी तालीम के फ़रोग़ के लिए अपनी खदमात जारी रखेगा। उन्होंने कहा कि अब तक 267 तलबा और तालिबात इस मदरसे से हिफ्ज़ कुरान की सआदत हासिल कर चुके हैं, जो इदारे की मुसलसल दीनी खदमात का मज़हर है। तकरीब के आखिर में 35 हाफिज़ इकराम को असनाद और एजाज़ी शील्ड से नवाजा गया और इज्तिमाई दुआ के साथ पुरनूर तकरीब इख्तिताम पज़ीर हुई। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।